वेलकम बैक फ्रॉम ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे अल्लामा इब्तिसाम अलाई ज़हीर साहब की। इनके साथ अल्लामा अरशद हुसैन साकिब साहब हैं और जावेद गामदी साहब भी हमारे साथ लाइन पे थे और फरजाना बारी साहिबा भी हमारे साथ लाइन पे हैं। फरजाना जी, आप क्या कहेंगे अपना मिस्यार के ऊपर? बेसिकली मुझे जरा सी इजाजत जी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जी। पहले तो मैं आपको ये बात बता दूं कि पूरी मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर, इस्लामी दुनिया के अंदर जो मुसलमान खवातीन हैं वो एक फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव में कुरान की तशरीह कर रही हैं और ये सारी बहुत सारी बातें जो मैं समझती हूँ कि जो मर्दों ने बनाई हुई है कि उसको बुनियाद बना के कि औरतों को मार सकते हैं, जो सूरत निसा का रेफरेंस होता है और वो सारी चीजें वो सब वो चैलेंज कर रही हैं। दूसरी बात जो आप जो बात करें, देखिए टेम्पररी मैरिज का जो तस्वुर है, अच्छा ये कहाँ पे कुरान के अंदर है? ये कुरान के अंदर तो टेम्पररी मैरिज का कोई तस्वीर नहीं है। हराम है, हराम है। हम आपके साथ हैं इस मसले में। हाँ, हराम है। हमने इसकी कोई बात नहीं की। मैं आपको बताता हूँ, मिसयार जो है बिल्कुल मिस यूज हो रहा है, मैं ये कह रहा हूँ। जी जी, मैं वही बात करना चाह रही हूँ। देखिए, एक तो ये कि इस्लाम के हवाले से मैं एक ह्यूमन राइट पर्सपेक्टिव से बात कर रही हूँ और मैं समझती हूँ कि अगर कुरान को गुजारे मैं उसकी कोई स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन मैं ये इस चीज पे बिलीव करती हूँ कि इस्लाम और कुरान के अंदर कोई ऐसी बात जो इंसान के हकूक की नफी करती है वो हो ही नहीं सकती है। इसका मतलब ये है कि जरूर से कोई इंटरप्रिटेशन का। ये आपकी बात ठीक है, जस्टिस कुरान जी ने हमेशा उसको इनकरेज किया और जस्टिस से ही चीजों में मशरूत किया है, लेकिन इसकी वजह से आप किसी ऐसी चीज की नहीं। लेकिन एक बात गलत कही है आपने, जो इससे पहले आपने कही थी। मैं आपको लेट मी कैटेगोरिकली करेक्ट यू ओवर हियर, क्योंकि मैं एज अ मेल शोविनिस्ट ये बात नहीं कर रहा। अगर मैंने ना किया तो जितने बाहर उलमाए कराम है ना, वो मेरे ऊपर पड़ जाएंगे कि उस वक्त रोका क्यों नहीं था। बराबर नहीं है मर्द और औरत कुरान के एतबार से। आप औरत जो है जितनी मर्जी काबिल हो वो इमामत नहीं कर सकती। ये बड़ा क्लियर है इस्लाम में। कहाँ पे लिखा हुआ है? नहीं, ये इस्लाम में दो पॉइंट है लिखा है, इस कुरान में लिखा है। अरे जालू कव्वामून अलन निसा, वो बता रहे हैं, आपको कोट कर रहे हैं फरजाना जी, कोट कर रहे हैं आपको। एक मिनट अगर आप सुन लेंगी तो आप सिर्फ मुझे दो एविडेंसेस ले लें, उनके बाद आपको रिफ्यूट करना है, उनको कर दें रिफ्यूट आप। अरे जालू कव्वामून अलन निसा बिमा फद्दलल्लाहु बादहुम अला बाद व बिमा अनफक़ू मिन अम्वालिहिम। मर्द औरतों में कव्वाम है, हाकिम है, गार्डियन है, उनके सारे मामला के इंचार्ज हैं। कम से कम तर्जुमा जो इंचार्ज से नीचे का कोई भी पूजा करके दिखा दे, मान जाऊंगा। क्यों? दो वजूहात हैं। बिमा फद्दलल्लाहु बादहुम अला बाद, इसलिए कि अल्लाह ने बादों को बाद में फजीलत दी है। व बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम, वो दूसरी बात है कि नान नफका भी उनके हाथ में है। दूसरी बात है कारोबार में आए तो देन में अल्लाह ने वादे तौर पर यह बात कही है, वस्तशहिदू शहीदैन मिन रिजालिकुम फ़इल्लम यकुना रजुलैनि फ़रजुलुन व इम्रअतान। बाप इतनी वादे अल्लाह ने बात कर दी है, दो मर्द गवाही दें, और अगर दो मर्द ना हो तो एक मर्द और दो औरतें। अब इसके बाद कौन सी बात है जिसमें जब आप कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो क्या औरत को दूसरी गवाही लानी पड़ती है इस्लाम के अंदर? आप आए तो देन की बात करें जिसमें अल्लाह ताला ने आपके लिए एक मर्द गवाह आपकी दो गवाही मुकर्रर की हैं, इससे कोई आपकी क्रेडिबिलिटी मजबूर नहीं हो रही। बात करते हैं आप कैसी बात करते हैं कि अल्लाह मियां ने ये मुकर्रर की है? सिर्फ फाइनेंशियल मैटर्स में अगर उसका जिक्र है तो आप अगर देखें किसी भी हवाले से औरत की गवाही जो है वो कुरान में जो है वो दो मर्दों के बराबर नहीं है। हाँ, तो फाइनेंशियल मामला में क्यों है जी? फाइनेंशियल मामला में क्यों अल्लाह ने उसकी वजह? एक मिनट ये आप एक मिनट फरजाना जी, एक मिनट है। उसकी बड़ी सिंपल वजह, उसकी बड़ी सिंपल वजह है। और तो कुरान ने वजह बयान की है, ये वजह बयान की है ना जी जी। जब आसमान पे धारी नजर आए तो खाना बंद कर दें और जब सूरज गुरूब हो तो आप रोजा खोल लें, ठीक है? तो हम उस वक्त, अब हम जब नौवे में बैठते हैं या नौ फोर में बैठते हैं तो हम इज्तिहाद करते हैं या नहीं करते हैं वाज़ेह तौर पे लिखा है। लेकिन हम वहां पे इज्तिहाद करके 8 घंटे का या उस वहां पे उलमा बैठ के वो फैसला कर लेते हैं कि नॉर्वे में रोजा 8 घंटे के बाद खुलेगा। तो क्या वजह है कि अगर देखें इस्लाम के अंदर जो इज्तिहाद का तस्वुर है वो इसीलिए है कि आपने अगर इस्लाम को रेलेवेंट रखना है तो आपको इज्तिहाद करना होगा। रेलेवेंस का मतलब है नई इश्यूज के ऊपर जाना, वाज़ेह चीज आपके लिए मसला नहीं है, तो फिर क्यों इस पे क्यों नहीं इज्तिहाद? मैं आपको उसकी रीजन बता देता हूँ। उसके बड़े कैटेगोरिकल रीजन है। मीन आपने जो बात की इज्तिहाद की, उससे मैं टोटली एग्री करता हूँ। इज्तिहाद तो हर स्टेज पे हर लेवल पे होना चाहिए, लेकिन फाइनेंशियल मैटर्स में इसलिए नहीं साहब, क्योंकि औरत अपने बाप की जायदाद में भी शरीक है, उसमें भी हिस्सा ले रही है और अपने मियाँ की जायदाद में भी हिस्सा ले रही है। अल्लाह ताला की याददाश्त पे पूरी तरह इत्मीनान नहीं किया। अल्लाह ने बनाया, हमने तो नहीं बनाया औरत को।
ہماری بھی ماں ہے, ہماری بھی بیٹی ہے, یہ کس کی بات ہے؟ معذرت کے ساتھ اللہ نے تو سورہ شعراء بھی نازل کی ہے, قرآن مجید کے اندر ہی ہے, جو شاعروں کے متعلق کہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے, لیکن جتنے علماء حضرات ہیں بڑے شوق سے علامہ اقبال کو بالکل ہم کرتے رہتے ہیں. علامہ اقبال کی شاعری کو صحیح سمجھتا ہوں, یہ بھی بتاؤں, میں نے کل آپ کو یہ کریکٹ نہیں تھا کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر شعراء کی 2 کیٹیگریز بنائی ہیں. رائٹ, مجھے چلتے چلتے آپ تینوں سے ایک سوال پوچھنا ہے کہ کیا مسیار میرج جس کو لوگوں نے سعودی عربیہ میں, بحرین میں اور ایجپٹ میں ایک میں کیا کہوں گا چھوٹ اس کی لے لی ہے, اس کے اندر آ کے انہوں نے اس کو مے بی مس یوز کرنا شروع کر دیا ہے, آپ کے نظر میں اس کی گنجائش ہے؟ میں اگر تو آپ نے مس یوز کی بات کیا, نکاح بلا ولی سب سے زیادہ مس یوز ہمارے پاکستان میں ہو رہا ہے. نکاح بلا ولی کے مس یوز ہونے کا کوئی شک, کورٹ میرج ہے نا, کورٹ میرج ہمارے ملک میں اتنی مس یوز ہو رہی ہے. اب کورٹ میرج کی حمایت میں علماء کا پورا طبقہ موجود ہے, اس کے اوپر تو آپ رولنگ دیتے ہیں, آپ اس بات کے اوپر رولنگ دے رہے ہیں جس میں باقاعدہ طور پہ عورت اپنی مرضی سے اپنے بعد حقوق سے دستبردار ہو رہی ہے, جس کا تصور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی حیات طیبہ اتنا واضح ہے کہ ابن مسعود کی بیوی آپ کو چل کے آ رہی ہے اور مسئلہ پوچھ رہی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو زکوٰۃ کے لیے سب سے پہلے اس کے خامن کو پریفر کرنے کا حکم دے رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے علامہ صاحب, یعنی مسیار جو ہے آپ کرسچن یا جو عورت سے نہیں کر سکتے, جبکہ نکاح آپ دونوں سے کر سکتے ہیں. یہ مجھے اس کی اتنی وہ آگے نہیں پتا کہ آف شوٹس اس کی کیا ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کرسچن عورت, اس کا مطلب ہے کہ یہ آج کی اختراع ہے نا؟ نہیں, اصل بات یہ نہیں ہے, یہ آپ نے پہلے کہا نا, میں قرون علماء کے نظائر موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں کسی نے اپنے حقوق دستبرداری کا اظہار کیا کہ نہیں؟ چلیں آپ یہ بتائیں. اس وقت تو متاع جائز تھا, متاع کی بات نہ کریں, اس وقت متاع بھی ہو رہا تھا نا, متاع نہیں ہو رہا, مسوا غزوات میں ہوتا تھا نا. نبی علیہ السلام کی جتنی حیات طیبہ میں آپ کے ازواج مطہرات سے عقود ہوئے ہیں, ان میں کوئی متاع کا نکاح نہیں, ان میں نہیں ہے. اچھا, تو انہوں نے اپنی زندگی میں ان کی حیات طیبہ کے اندر ان کی ازواج مطہرات جو کہ کائنات کی سب سے افضل اور معزز ترین خواتین ہیں, ان میں سے ایویڈنس نہیں ملتا کہ ان میں سے. علامہ صاحب ایک منٹ آپ کے پاس, جی جلدی سے آپ کیا کہیں گے کلوزنگ میں اس کے اوپر؟ یہ اگر تو اس سے مراد نکاح موقت ہے, محدود مدت کا نکاح ہے, تو پھر تو یہ کسی بھی صورت جائز نہیں اور حرام ہے. اور اگر مسیار سے مراد یہ ہے کہ بیوی اپنے بعض حقوق سے دستبردار ہوتے ہوئے کسی کے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے, تو چونکہ وہ اس کے ذاتی اسی کے حقوق دستبردار کرواتے رہے. فرزانہ صاحبہ آپ کا یو ہیو 1 منٹ. جی, دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ ٹیمپرری میرجز تو بالکل ٹوٹل وائلیشن آف رائٹس, یہ ہیومن رائٹس ہیں, ویمنز رائٹس ہیں, اور اگر کوئی اس کو اسلام کے نام پہ جسٹیفائی کرتا ہے تو میں سمجھتی ہوں وہ اسلام کے ساتھ کوئی جو ہے وہ اچھا نہیں کر رہا, کیونکہ یہ تو جس میں رائٹس ہی نہیں ہے عورت کے, اور آپ نہ بچوں کے کوئی رائٹس ہیں, یہ شادی میں دیکھیں بچے جو ہے وہ ماں باپ دونوں کی ذمہ داری, اور اسلام میں بڑی واضح طور پہ ماں اور باپ دونوں کی ذمہ داری جو ہے اس کو بچوں کے حوالے سے کہا گیا. تو میرا خیال ہے اس کو بالکل میں تو سمجھتی ہوں کہ اس کی کوئی جسٹیفیکیشن. رائٹ, فرزانہ باری صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. علامہ ابتسام علی ظہیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک میرا پوائنٹ صرف ایڈ جی بسم اللہ, وہ میں انڈیکیٹ نام کے ساتھ ہی کر رہا تھا, حضرت سودا نے اپنا جو تھا نا حق دستبردار کی, اور آپ کا ایویڈنس اس بات میں موجود ہے. دوسری بات رہی کہ نکاح مسیار کو بندہ ایکسپلائٹ کرتا ہے, اس کو مس یوز کرتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں بندہ ذمہ دار. کورٹ میرجز عام مس یوز ہو رہی ہیں. علامہ ارشد حسن ثاقب صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جاوید گامدی صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا پہلے, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. میں چلتے صرف ایک بات آپ لوگوں کو کہنا چاہوں گا کہ مذہب کے اندر جو آرگیومنٹ ہوتی ہے نا, اس کا مقصد صرف ایک ہوتا ہے, دیٹ از ٹو میک پروگریس. اس کا مقصد جو ہے خدا نخواستہ کج بیسی نہیں ہوتا, اس کا مقصد کوئی ایمان کی کمی نہیں ہوتا, اس کا مقصد ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ ایجوکیٹ کرنا. ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات ہوئی ہو جسے کسی کو دکھ پہنچا ہو یا کچھ پہنچا ہو, لیکن وہ ڈیفینیٹلی انٹینشنل نہیں ہوتی ہے. جب ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم سارے سیکھنے کے عمل سے گزر رہے ہوتے ہیں, تو کوئی نہ کوئی بات ہو سکتا ہے ہمارے منہ سے نکل جائے جو صحیح نہ ہو. ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ اس کے اوپر ایک پروگرام کافی نہیں ہے. آپ بھی انٹرنیٹ کے اوپر جائیں اور آپ بھی سعودی علماء ہیں, ان کے فتویٰ جو انہوں نے جاری کیا ہے ان کو نکالیں, ان کو انڈرسٹینڈ کریں. میں بھی دوبارہ سے کرتا ہوں یہ, اور دوبارہ سے ہم علماء اکرام کا ایک پینل یہاں پہ بلاتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ بہتر ہوگا کہ ہم ان کو ساروں کو اور اپنے سامنے اس ایکچوئل فتوے کی کاپی رکھ کے پھر ہم ان سے بحث بھی کر سکتے. رائٹ, بالکل. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.